कनियों मियो दही बात बेगा तवे चला गई है big final match is the Gavana. Sleeping catching cover Gavana today. और इसे कब मैं चैन पैर उड़ के तो वे खोड़ तो जशेर ये बेतुल अंडी डॉग पला करे जितना लग गया किस किस के महफल में किस किस ने किसको किस किया जब मैंने किसको किस किया तो सारा महफल मिस किया वो बेचारे पखम खड़ा रखा मैंने तो समझ रहा है जब खड़ा डाले एमोनो मोलिदा मिर शेयर मार्केट से जो 14 नंबर सेटअप था द यूनिक एजेंसी मेन डिस्ट्रीब्यूटर है और तोस्ते परा में देबानी आमे दे परा में 10 क्रीम रोड़ी दी चे इंशाल्लाह आगा वे तरसेराई डबीना दाने द गारंटी सर और काई शजीना दे परा स्पेशल शायदा और सड़ियां दे परा गुश शायदा दा चे 3 दिन से 4 नकी देर दुकानदार ते बेला जिजक और वापस कवाई शखले पैसे से पता बदर काई फायदा दा गदो चे स्पिनाई वदा इंशाल्लाह डबीना और काई वो धनेवा नुदर बंदर केजी वो बिया का प्रश्न निशान इधर बंदे आवा 2-3 महीने लगातार यूज सर आदर बंदे और केजी ये बल में स्पेशल शाई लंच कर दा चे दा 15 मिनट से लॉस पे स्पिनाई दा 4 नु की दा वापसी दगा क्लेम स्टा दा इंदमरा पड़ी दोनों ने दमरा दो इंशाल्लाह दगा वापसी स्टा दो अवल हो दा बानी से आर दुकानदार सर इंशाल्लाह मिलावेजी ओ कारक से वा मिलावेजी इंशाल्लाह नवरंग से ओ मिरमशाह से मिरली से वो एक ना बात पर बानी से का दुकानदार संग नता मिलावेजी या मेन एजेंसी चकीम ज़ईदा मेन ऑफिस चकीम दा मिर मोल मंडी शेयर मार्केट 14 नंबर दिकोंदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कदर मने और बियारो गली इतवार दा पार्क ता यूनिक क्रीम चे टीम दे दागा साड़िया लगावाई छे सदिना लगावाई छे मेरे पखाल के बंदे सोले प्रोग्रामी ना का जे करता थे कि इंशाल्लाह बेदा वेर काई सही दो यू सोल पुछतना ना काओ करता हूं देशोई खुदा क्रीम में देर काओ और कबे देरता हूं नोशोई बेवेला क्रीपियरो कबे बेवेला ए वीडियो सर जोड़ा बेवेला क्रीपियरो कबे तो रूसल खाने पे जुड़े का शात शायदी चे रोजाना नम बदलाई खौरियज दो चेर रगला है पार्क रगला है मुझे देख के क्रिकेटिना मार्केटिना होंदी लगावले ने और इसे कब मैं चैन पैर उड़ के तो वे खोड़ शत दा खबर होगा चेरे गजल मजाल देर से यार गजल हो मेचेरन दा वेला शेर देर से शेर सी तू या यार शेर वही च का खंदा दे पैसो भी खुला यार मतार शहर 10 रुपए खांदा दा हो गंगा वेला शेर अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अवल खो जे दा खत्म होता रोके देर वे के 10 मोजे का पजले समियो मजलिए दो तीन दिन रखला दे बड़ा हेलेना ओ शुगल मुगल तारा गला यो मोल चेरे बेशुगली ना खाल दिरे कई बक्से और डेलना खदीरे लगे तुम बता बेले तरफ वो बेचारे पखम खड़ा रखे बेले तो समझ रहे जब खड़ा डावे शाह सोलो शहरी में इधर से मरान जैसे दासे दजल पर रुखसार वदवी लक पलंग के चसक stade मजदूर कार वदवी तरकी ग्रान द कदागा से वकदार वदवी खागा कोर लुटची द कम कोर चे सौकीदार वदवी चे मेरा कीप क्लब गएगा के दयार वदवी लक बजाल के मरगे चे द खमार वदवी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम चेर रोगले उरे दा पानी पार तमंडा ने था चेरे दा खबर आउ का चनन पता गड़दी और से मेरा उरे दोलन छा औरत नहीं बल्ला यार बलेली भी खबर अगली नहीं दले रोगली यार अजम तो से पता लगी तो से एक पकड़िया ने परेड दा खबर आउ का चेरे शेर देर से यार शेर खमदा सकरी बना कोन शेर ज्यादा है पोशे दा गनेरा खल के ना करोड़ रुपये चे प्लस दे दे के दा गरीब ना शेर ना ये मेरे भी सफर जैसे हमने तक तो शेर हुआ मखा जो हर से भी शेर खोखी विचे मुकबर जान नयो लकबर मद खुदाय वसाती वाह मुकबर जान नयो लकबर मद खुदाय वसाती कारगागे के कना सहार पे खैर जानना ना तो जो शेर ये बेतुल अंडी डॉग पला करे जितना लग गया दा खबी जब सादा उनसा दागा कनियों मियो दही बात बेगा तवे चला गई है ना तो तेरे इंग्लिश तेरे Dera. तू या यार And to rest and to rest and to rest and to wear and to tasting a bread and to get a bumper is yes. तेरे शेर नजर से वेले नरची डेरची ओ या को बेतकला दा तो जे तळे जोना तड़ा है यायची यार त्याचे गोरम जनातुना परजडशी यार त्याचे गोरम जनातुना परजडशी राकीबचे वयनम दजखुना परजडशी बचे राम को लगा तेज बनी साहब
چرے بل شاگ ندر سے پارتے ولا نرسي الحباس الابراس ترى الجانجي الحريسه التريس الفرع براس الاسراسه سرسرا پترا تروا سوسا دادر تاکه چې میشتو شا پاکستانو د انډیا میچ لګیا دا څنګه کمنټری وکا Oh, big final match is the going on. Oh, Amir Bali. Oh, sleeping, catching, cover today now on fire. On fire. Oh, no, come on, yes. Oh. مهرباني تلک هوارا بند تیرا شوی زلک المر در پشه پریواتم تلک او بورا بند تیرا شوی زلک کمر در پشه پریواتم څنګه دا خما ادویټ کی سره د ویش غنه تیرې داون څه لینا موخلا نازو شکر الحمدلله شو غوټي ټریپل ایچ یو دغه ټنډه ته دیو ټنډه ټریپل ایچ نه دو خبره دیکھا کوي لکه شله ترشر تاسو رنگ دا او دو خبره سره مخ یا ډډه وای مړی خورو ها مړی ما خورلیو پیزا دړه پکا دلکا کوتر چې پلاکی اونته شا یوس بول پښتنه نه کار کوشه اے کوا مر شکه خما دغه طریقه سره لګي شا کوا روزانه نوم بدلای ورېزه تړیو ته وټه کوي دا اونته خو به سر په غړا وکنه پرلای په وطن راغی در په در جانان را نغلو پردیس نخپل وطن ته مسافر جانان را نغلو او د ګل غوندې ځواني چې په بل وطن تیریږي د ګل غوندې ځواني چې په بل وطن تیریږي هغه را نه خفه شو مرور جانان را نغلو ویلي چې درځم انتظار کوه په لار کې ویلي چې درځم انتظار کوه په لار کې سبا نه مناف شو مازدیګر جانان را نغلو سبا نه مناف شو مازدیګر جانان را نغلو یونیک بیوټي کریم طرف دا ته تم انعام ملاو شو خو ایره مې بار لکه تاسو ویډیو کتلې ډېر زبردست باندې رکو ولې تخپل جوړه به سره جوړاو دا خو راځه چې شبه ستګ درته جوړای سوال داغه دا چت شي چې روزانه نوم بدلای وداش کی سوچ پکاو ډېر ګران سوال دی یار ها ورېزه جواب درست دا په اعلان شو خلا کمپنی طرف نه ډیره مهرباني نصیحت په جهلانو اثر نه کړي د ساړې اوس په ناس ټکاول دی دا سٹارټ سړی سٹارټ دا کمپنی طرف نه مش گیفت درکای ځنه راغله میرمشانه ماشاءالله میرمشانه راغله خپل د تو کتر کې تیم دا تو ګوري د پر ته سپیشل یو شای وی اجي تو خون دي بس خو چې وی چې زړه نه مې فوټبال دته جوړ کړای دی زړه نه مې فوټبال دته جوړ کړای جنانه لاته ورکا چې بشای کې په اردو شه ته ویم خو کدای چې زنه داسې تعلیم او تا خو او په پوښتنه تعلیم او تا د جنان مې چې کس کس کے محفل میں کس کس نے کس کو کس کیا کس کس کے محفل میں کس کس نے کس کو کس کیا جب میں نے کس کو کس کیا تو سارا محفل مس کیا